नाज़रीन आदाब। मौर्रखा 10 सितंबर 2024 मुताबिक 6 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। जीएसटी काउंसिल की 54वीं मीटिंग के बाद वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने कैंसर की दवाओं और स्नैक्स पर जीएसटी की शरह कम करने का ऐलान किया है। वजीर खजाना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि काउंसिल ने मीटिंग के दौरान कई फैसले लिए। उन्होंने कहा कि हुकूमत से मुंसलिक तालीमी इदारों को जीएसटी से इस्तिस्ना देने का भी फैसला किया गया है। उन्होंने मजीद कहा कि इसके अलावा कैंसर की दवाओं पर भी जीएसटी कम किया गया है। वजीर खजाना ने कहा कि स्नैक्स पर जीएसटी की शरह भी मुमकिन तौर पर कम की गई है। उन्होंने बताया कि कमर्शियल जायदादों के किराए को रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के तहत लाया जाएगा। वजीर खजाना ने कहा कि कैंसर की दवाइयों पर जीएसटी को 12% से कम करके 5% करने का मकसद कैंसर के इलाज की मजमूई लागत को मजीद कम करना है। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को एक आईपीएल को मुस्तरद कर दिया, जिसमें गजा में जंग लड़ने वाले इसराइल को हथियारों और फौजी साजो सामान की बरामद को रोकने की हिदायत दी गई थी, ये कहते हुए कि अदालत मुल्क की खारिजा पॉलिसी में मुदाखलत नहीं कर सकती। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस जेबी पारदीवाला और मनोज मिश्रा की बेंच ने कहा कि इसराइल को हथियारों और आलात बरामद में मुलव्विस हिंदुस्तानी कंपनियों के खिलाफ मुआहदे की जिम्मेदारियों की खिलाफ वर्जी के इल्जाम में मुकदमा चलाया जा सकता है और इसलिए उन्हें सप्लाई से रोका नहीं जा सकता। बेंच ने कहा कि हम मुल्क की खारिजा पॉलिसी के मैदान में दखल नहीं दे सकते। हिंदुस्तान और मुत्तहिदा अरब इमारात यानी यूएई ने आज एटमी तवानाई, पेट्रोलियम जखीरा करने और एलएनजी को फूड पार्क के शोबों में ताउन के लिए 5 मुआहिदों पर दस्तखत किए। इन मुफाहमत नामों पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी और अबूधाबी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जैद अल नह्यान के दरमियान हैदराबाद हाउस में 2 तरफा मुलाकात के दौरान दस्तखत किए गए। न्यूक्लियर ताउन पर मुफाहमतनामे से न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के ऑपरेशन और देखभाल, हिंदुस्तान से जौहरी सामान और खिदमात की सोर्सिंग, बाहमी सरमायाकारी के मौके की तलाश और सलाहियत की तामीर में ताउन को बढ़ाने की उम्मीद है। इन मुआहिदों ने एलएनजी के जराये को मुतनव्वि बनाकर हिंदुस्तान में तवानाई की हिफाजत को मजबूत किया है। सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में एक जेर तरबियत खातून डॉक्टर से इस्मत दरी और उससे कत्ल के मामले में पीर के रोज सीबीआई को जांच से मुतालिक 17 सितंबर तक नई स्टेटस रिपोर्ट जमा करने की हिदायत दी। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की सदारत वाली बेंच ने सीबीआई की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता के जरिए सीलबंद लिफाफे में जमा की गई रिपोर्ट का मुताला किया। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में 9 अगस्त को पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी डॉक्टर की मुबैना इस्मत दरी और कत्ल के केस में आज खुद नोटिस लेते हुए समाअत के दौरान सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और इलेक्ट्रॉनिक्स पर मुतासरा लड़की की तस्वीर लगाने के अमल की तनकीद करते हुए अदालत ने पीर को मौजूद तमाम तस्वीर को फौरी तौर पर हटाने की हिदायत दी है। मरने वाले के वकार और राजदारी के तहफ़्फ़ुज़ के पेश नज़र बेंच ने हुकूमत को हिदायत दी है कि वो फौरी तौर पर तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से उसकी तस्वीर को हटाए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर नोएडा में कायम होने जा रही आइकिया इंडिया स्टोर का वर्चुअल मीडियम के जरिए संग बुनियाद रखा। उत्तर प्रदेश में अंगिका ग्रुप के 5,500 करोड़ रुपए के सरमायाकारी के मंसूबे में एक आइकिया रिटेल स्टोर, होटल, ऑफिस की जगह और एक शॉपिंग सेंटर शामिल है। इस मंसूबे से 9,000 से ज्यादा अफराद को रोजगार मिलने की तवक्को है। वजीर आला ने कहा कि उत्तर प्रदेश लामहदूद सलाहियतों वाली रियासत है। रियासत की तरक्की के इम्कानात हिंदुस्तान समेत दुनिया के मफाद में हैं। गुज़श्ता 7.5 वर्षों में उत्तर प्रदेश ने मुल्क और दुनिया के सरमायाकारों का एतमाद हासिल करने में बड़ा रोल अदा किया है। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिले में हुए एनकाउंटर पर सियासी सरगर्मियां तेज हैं। अब समाजवादी पार्टी योगी हुकूमत पर जात पात के नाम पर एनकाउंटर करने का इल्जाम लगा रही है। इन सब के खिलाफ कुछ मीडिया रिपोर्ट में यह दावा भी किया गया है कि 2017 से 2023 तक योगी हुकूमत के दौरान यूपी पुलिस एसटीएफ के जरिए सबसे ज्यादा एनकाउंटर मुसलमानों का किया गया है। उत्तर प्रदेश में एनकाउंटर के हवाले से मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रियासत में 2017 से 2023 के दरमियान कुल 183 मुजरिम मारे गए हैं। अगर हम मीडिया रिपोर्ट्स के आदाद शुमार पर नजर डालें तो एनकाउंटर में मारे गए उन 183 मुजरिमों में से 61 मुसलमान, 18 ब्राह्मण, 16 ठाकुर, 15 जाट और गुज्जर, 14 यादव, 13 दलित, 3 कबायली, 2 सिख, 7 ओबीसी और 34 दीगर अफराद मारे गए हैं। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मोहतरमा मायावती ने पीर को कहा कि सुल्तानपुर में एनकाउंटर के वाक़े के सिलसिले में समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के दरमियान जराइम, मुजरिमीन और जात पात के नाम पर बेवजह की सियासत की जा रही है।
انہوں نے کہا کہ نظم و نسق کے معاملے میں بی جے پی کی طرح ایس پی اقتدار میں بھی حالت کافی خستہ تھی۔ انہوں نے کہا کہ سچ تو یہ ہے کہ دونوں ہی پارٹیاں سلطان پور معاملے میں ایک دوسرے پر الزام لگا کر چور چور موسر بھائی والی کہاوت کی حقیقی تصویر پیش کر رہے ہیں۔ بی ایس پی سپریمو نے کہا کہ بی جے پی کی طرح ایس پی حکومت میں بھی تو کئی گنا زیادہ نظم و نسق کا حال برا تھا۔ دلتوں، او بی سی، غریبوں، کاروباریوں وغیرہ کو ایس پی کے غنڈے اور مافیا دن دہاڑے لوٹ مار کرتے تھے۔ لوگ ابھی یہ سب چیزیں بھولے نہیں ہیں۔ شیخ الحدیث مولانا زکریا سنبری ندوی کی اہلیہ کے انتقال پر خانقاہ عالیہ وارثیہ حسینیہ کے زیر اہتمام کھدرہ میں ایک تعزیتی نشست کا اہتمام سجادہ نشین سید شاہ واصف حسن وائزی کی صدارت میں کیا گیا۔ نشست میں شرکاء نے مولانا زکریا سنبری ندوی کی اہلیہ کے سانحہ ارتحال پر شدید رنج و غم کا اظہار کیا۔ شاہ واصف حسن وائزی نے مرحومہ کو نیک اور صالحہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ ایک دینی تعلیم یافتہ خاتون تھی، ان کا تعلق علمی خانوادے سے تھا۔ وہ مولانا منظور نعمانی کی صاحبزادی اور معروف عالم دین مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی کی بڑی بہن تھیں۔ انہوں نے اپنے دونوں بیٹوں مولانا یحییٰ نعمانی، مولانا احمد الیاس نعمانی کی تعلیم و تربیت بھی دینی نہج پر کی۔ اللہ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے اور تمام پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اودنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق شام میں اسرائیلی فوج کے فضائی حملوں میں 16 افراد جاں بحق اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں، جسے دمشق میں ایرانی سفارت خانے کے احاطے پر اسرائیلی حملے کے بعد سب سے بڑا حملہ قرار دیا جا رہا ہے۔ رپورٹ میں شامی خبر ایجنسی کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ اسرائیل نے رات 11:20 پر شام کے وسطی علاقے کے متعدد فوجی مقامات پر حملہ کیا، تاہم یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ ان مقامات پر کس چیز کو نشانہ بنایا گیا۔ شامی فضائی فورسز نے کچھ میزائلوں کو گرا بھی دیا۔ شامی وزارت خارجہ نے اس حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے کھلی ہوئی جارحیت قرار دیا ہے۔ جیل میں قید سابق پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کل بروز اتوار ملکی دارالحکومت اسلام آباد کے مضافات سنگجانی میں ایک جلسہ منعقد کیا گیا، جس میں پارٹی لیڈران نے عمران خان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین نے عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے سخت لہجہ اختیار کیا۔ جلسے سے خطاب کے دوران علی امین کا کہنا تھا کہ عمران خان کے وکلاء کے مطابق پی ٹی آئی کے بانی رہنما کے خلاف تمام کیسز کا فیصلہ ان کے حق میں ہو چکا ہے، اس لیے اگر 1-2 ہفتے کے اندر قانونی طور پر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو ہم عمران خان کو خود رہا کرا لیں گے۔ برطانوی حکومت نے لندن میں افغان سفارت خانے کو سفارتی مشن بند کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ڈان اخبار میں شائع رپورٹ کے مطابق اس فیصلے کے بارے میں برطانیہ میں تعینات افغانستان کے سفیر زلمی رسول کو اطلاع دے دی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایک بیان میں زلمی رسول نے بتایا ہے کہ اسلامی جمہوریہ افغانستان لندن میں اپنا سفارت خانہ بند کرنے والا ہے اور 27 ستمبر 2024 کو میزبان ملک کی درخواست پر اپنی سرگرمیاں پوری طرح سے بند کر دے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ فیصلہ میزبان ملک کی ہدایت کے مطابق کیا گیا ہے۔ ہم اپنے تمام ساتھیوں، شہریوں اور متعلقہ اداروں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس مدت کے دوران لندن میں افغان سفارت خانے کے ساتھ تعاون کیا۔ ایران کے سپاہ بازداران فورس کے کمانڈر ان چیف جنرل حسین سلامی نے ایک بار پھر آگاہ کیا ہے کہ صہیونی دشمن سے انتقام تو یقینی ہے، ساتھ ہی اس بار انتقامی کارروائی ذرا مختلف انداز میں ہوگی۔ تفصیلات کے مطابق جنرل حسین نے گزشتہ روز ایران میں شہداء کے سلسلے میں منعقدہ ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صہیونی حکومت اپنے شرپسندانہ اقدامات کے انتقام کا تلخ مزہ چکھے گی، مگر کب، کہاں اور کیسے، یہ اس بار ذرا مختلف ہوگا اور ایک وقت آنے والا ہے کہ جب یہ معمہ سبھی کے لیے آشکار ہو جائے گا۔ سپاہی پاسداران کے چیف کا مزید کہنا تھا کہ صہیونی حکومت اپنی سیاسی حیات کو جاری رکھنے پر قادر نہیں ہے اور اس وقت ہم ان کے سیاسی خاتمے کے آثار کا مشاہدہ کر رہے ہیں۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر